अस्सलाम वालेकुम। वीडियो की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। आप मॉर्गन फ्रीमैन की कहानी भी सुनिए। ये हॉलीवुड के आला तरीन एक्टर्स में शुमार होते हैं। आप अगर उनकी गंभीर आवाज़ के ज़ीरो बम, उनके चेहरे के उतार चढ़ाव और उनकी चाल की ढाल से वाकिफ़ नहीं हैं तो आप उनकी फ़िल्में द शॉशैंक रिडेम्पशन, स्ट्रीट स्मार्ट और इनविक्टस देखिए। आप मॉर्गन फ्रीमैन के सहर में मुब्तला हो जाएंगे। दुनिया के तमाम अच्छे अदाकार ख़ुद को किरदार में ढाल लेते हैं। ये भिखारी का किरदार अदा करते हैं तो भिखारी बन जाते हैं। ये बादशाह के किरदार में बादशाह हो जाते हैं और आशिक के किरदार में आशिक बन जाते हैं। लेकिन मॉर्गन फ्रीमैन दुनिया के उन चंद अदाकारों में शुमार होते हैं जो किरदार को अपने अंदर ढाल लेते हैं और वो किरदार चंद लम्हों में मॉर्गन फ्रीमैन बन जाता है। आप मॉर्गन फ्रीमैन को किसी भी किरदार में देखें, मॉर्गन आपको भिखारी, आशिक या बादशाह नहीं लगेगा। आप मॉर्गन को मॉर्गन ही पाएंगे। लेकिन मॉर्गन फ्रीमैन की अदाकारी और उनकी फ़िल्में हमारा मौजू नहीं। हमारा मौजू उनकी ज़िंदगी का वो छोटा सा वाक़या है जिसने एक मामूली से गरीब से आफाम बच्चे को दुनिया का अजीम अदाकार बना दिया। ये वाक़या महज एक वाक़या नहीं, ये तकदीर, किस्मत और नसीब की एक ऐसी तशरीह है जिसकी तलाश में हम दिन रात मारे मारे फिरते हैं। आपको इस वाक़े में सब कुछ मिल जाएगा जिसकी जस्तजू में आप किताबें उधेड़ते और जूते घिसाते रहते हैं। मॉर्गन फ्रीमैन अमरीकी रियासत टेनेसी के शहर मेम्फिस में 1937 ईस्वी में पैदा हुए। वालिदा स्कूल टीचर थी और वालिद हज्जाम। उनके आबाओ अजदाद नाइजीरिया से ग़ुलाम बनकर अमेरिका आए थे। ये वालिदैन के चौथे बच्चे थे। घर में गुर्बत और बीमारी भी थी और गोरे भी स्याह फाम बाशिंदों से नफ़रत करते थे। वालिदैन ने उन्हें बचपन में दादी के पास चार्ल्स टाउन में भिजवा दिया। उनका पूरा बचपन दादी, नानी और वालिदैन के घरों के दरमियान फ़ुटबॉल बनकर गुजरा। ये एहसास कमतरी के मारे हुए एक खामोश तवा बच्चे थे। स्कूल में भी उनके ज़्यादा दोस्त नहीं थे। ये मिसिसिपी रियासत के टाउन ग्रीनवुड के बोर्ड स्ट्रीट हाई स्कूल में पढ़ते थे। उनकी उम्र 9 साल थी। ये क्लास में बैठे थे। उस्ताद ने उनसे आगे बैठे बच्चे से कोई सवाल पूछा। वो बच्चा जवाब देने के लिए कुर्सी से उठा, जवाब दिया और कुर्सी पर वापस बैठने लगा तो मॉर्गन फ्रीमैन ने शरारतन उसकी कुर्सी खींच ली। वो बच्चा फर्श पर गिर गया। पूरी क्लास हंस पड़ी। उस्ताद सख्त था। वो छड़ी उठाकर मॉर्गन फ्रीमैन को मारने के लिए दौड़ा। ये डर गए। ये कुर्सी से उठे और बाहर की तरफ दौड़ लगा दी। उस्ताद भी पीछे भागा लेकिन ये क्लास से निकल गए। ये बरामदे में दीवाना वार दौड़ने लगे। ये दौड़ते दौड़ते किसी से टकराए और फर्श पर गिर गए। ये जिस शख्स से भी टकराए थे उसने उन्हें उठाया, उनके कपड़े झाड़े और उनसे पूछा, बेटा आप इतने घबराए हुए क्यों हैं? मॉर्गन फ्रीमैन ने डरते डरते सारी बात बता दी। उस शख्स ने कहकर लगाया, उनकी उंगली पकड़ी और कॉरिडोर में चलना शुरू कर दिया। वो भी उस्ताद था लेकिन वो उस वक्त किस्मत का देवता साबित हुआ। वो मॉर्गन फ्रीमैन का हाथ पकड़कर उन्हें स्कूल के ऑडिटोरियम में ले आया। हॉल में किसी ड्रामे की रिहर्सल चल रही थी। उस्ताद ने हॉल में पहुंचकर ताली बजाई। रिहर्सल में मसरूफ़ बच्चों और बच्चियों को अपनी जानिब मुतवज्जे किया और ऊंची आवाज़ में ऐलान किया, आप अपनी फ़ौज के नए सिपाही से मिलिए। तमाम बच्चों ने तालियां और नारे से उसे खुशामदीद कहा। वो उस्ताद इसके बाद उसकी तरफ मुड़ा और मुस्करा कर पूछा, आपका नाम क्या है? मॉर्गन फ्रीमैन ने अपना नाम बताया। उस्ताद दोबारा मुस्कराया और बोला, आप एक पैदाइशी एक्टर हैं। मैं स्कूल में थिएटर का उस्ताद हूँ। हम एक ड्रामे की रिहर्सल कर रहे हैं। आप आज से इस ड्रामे का हिस्सा हैं। मॉर्गन फ्रीमैन ने डरते डरते पूछा, लेकिन क्या मेरे टीचर मुझे इसकी इजाज़त दे देंगे? उस्ताद ने मुस्कुराकर जवाब दिया, ये मेरा मसला है, मैं उस्ताद से बात कर लूँगा। मॉर्गन फ्रीमैन ने हाँ में सर हिला दिया। उस्ताद उन्हें लेकर प्रिंसिपल के पास गया। प्रिंसिपल ने उन्हें थिएटर क्लास में शिफ्ट कर दिया और यूँ कुर्सी खींचने की एक गलती, एक हरकत ने स्याह फाम नालायक तालिब इल्म को मॉर्गन फ्रीमैन बना दिया। वो ड्रामे का हिस्सा बने। ड्रामा मुकम्मल हुआ। स्कूल ने देखा। मॉर्गन फ्रीमैन की अदाकारी पर तालियां बजीं और फिर मॉर्गन फ्रीमैन ने पीछे मुड़कर ना देखा। हम अब मॉर्गन फ्रीमैन की कहानी को चंद लम्हों के लिए यहाँ रोकते हैं और पंजाब के मशहूर किरदार राजा रंजीत सिंह का एक वाक़या लेते हैं।
رنجیت سنگھ گجرانوالہ کا رہنے والا تھا۔ یہ ایک عام سا شخص تھا۔ مغل کمزور ہوئے تو رنجیت سنگھ نے چھوٹی سی فوج بنائی اور مارتا دھاڑتا جولائی 1799 عیسوی میں لاہور پر قابض ہو گیا۔ رنجیت سنگھ ان پڑھ لیکن ویژنری انسان تھا۔ اس نے ایک اطالوی جنرل ساں بپتیس ونچورا کی خدمات حاصل کیں۔ ونچورا نے اس کی سلطنت ملتان سے جلال آباد تک پھیلا دی۔ راجہ رنجیت سنگھ واحد بادشاہ تھا جس نے پٹھانوں کو فتح کیا۔ یہ فتح ونچورا کا کمال تھا۔ ونچورا کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ اس وقت تک ناشتہ نہیں کرتا تھا جب تک اس کے سامنے 10 پٹھانوں کو پھانسی نہیں دے دی جاتی تھی۔ آپ نے یقیناً یہ فقرہ سنا ہوگا کہ سو جا ورنہ گبر آ جائے گا۔ یہ فقرہ ونچورا سے منسوب تھا۔ ونچورا ستمبر 1843 عیسوی میں پنجاب سے فرانس چلا گیا اور وہ اپریل 1858 میں فرانس ہی میں انتقال کر گیا۔ لیکن آج بھی اٹک کے پل کے پار بے شمار مائیں اپنے بچوں سے کہتی ہیں سو جا ورنہ ونچورا آ جائے گا۔ ونچورا جب فرانس گیا اور لوگوں نے اس سے سکھ حکومت کے عروج و زوال کی وجہ پوچھی تو وہ ایک لفظ میں جواب دیتا تھا، مقدر۔ لوگ تفصیل پوچھتے تھے تو وہ کہتا تھا رنجیت سنگھ مقدر کا دھنی تھا، وہ جہاں قدم رکھ دیتا تھا وہ جگہ اس کی ہو جاتی تھی۔ وہ مر گیا تو سکھوں کا مقدر بھی فوت ہو گیا۔ ونچورا کی آبزرویشن درست تھی۔ راجہ رنجیت سنگھ واقعی خوش نصیب تھا۔ اس کی رنگت سیاہ تھی، چہرے پر چیچک کے داغ تھے، وہ ایک آنکھ سے کانا بھی تھا اور دائمی مریض بھی تھا، لیکن اس نے اس کے باوجود دنیا کی واحد سکھ سلطنت کی بنیاد رکھی۔ کیسے؟ اس کا جواب ہے مقدر۔ ایک بار ایک ایرانی کنیز اس کے سامنے ناچ رہی تھی۔ وہ ناچتے ناچتے راجہ رنجیت سنگھ کے سامنے پہنچی تو اس کی ہنسی نکل گئی۔ راجہ رنجیت سنگھ بھانپ گیا۔ اس نے اسے روک کر پوچھا کہ تم ہنس کیوں رہی ہو؟ کنیز نے جان کی امان پائی اور ڈرتے ڈرتے جواب دیا، عالیجا، میں نے جب آپ کی طرف دیکھا تو میرے دماغ میں آیا کہ اللہ تعالیٰ جب حسن بانٹ رہا تھا تو آپ اس وقت کہاں تھے؟ اور میری ہنسی نکل گئی۔ رنجیت سنگھ نے کہہ لگایا اور کہا، تم جس وقت حسن لینے کے لیے خوبصورتی کی قطار میں کھڑی تھی، میں اس وقت مقدر کی کھڑکی کے سامنے تھا۔ تم نے حسن لے لیا، مجھے مقدر مل گیا، چنانچہ آج حسن مقدر کے سامنے ناچ رہا ہے۔ ہم اگر ان دونوں کہانیوں کا تجزیہ کریں تو ہمیں یہ جانتے دیر نہیں لگے گی کہ مقدر کا دوسرا نام چانس ہے، اور قدرت چانس دنیا کے ہر شخص کو دیتی ہے، اور وہ لوگ جو چانس کا سرا پکڑ لیتے ہیں وہ کامیاب ہو جاتے ہیں، اور جو مقدر کی کھڑکی کے سامنے پہنچ کر ڈبل مائنڈڈ ہو جاتے ہیں وہ باقی زندگی وقت کا ماتم کرتے گزارتے ہیں۔ آپ فرض کیجئے اس دن استاد مورگن کے آگے بیٹھے بچے سے سوال نہ کرتا، کلاس کہکے نہ لگاتی، استاد ناراض نہ ہوتا، وہ مارنے کے لیے مورگن کے پیچھے نہ بھاگتا، مورگن کلاس سے نہ دوڑتا، ڈرامے کا استاد عین وقت براندے میں نہ آتا، مورگن اس سے نہ ٹکراتا اور استاد اسے ریہرسل کی جگہ لے کر نہ جاتا تو کیا ہوتا؟ کیا مورگن فریمن بنتا؟ شاید نہ بنتا۔ لہٰذا کرسی کھینچنے سے لے کر ریہرسل کے حال تک 10 منٹ کا وہ ایکٹ قسمت کا کھیل تھا۔ قسمت کا وہ کھیل اہم تھا، لیکن اس سے بھی زیادہ اہم مورگن فریمن کی ہاں تھی۔ وہ اگر اس دن ریہرسل میں شریک ہونے سے انکار کر دیتا، وہ آڈیٹوریم سے واپس آ جاتا تو ایکٹر بننے کا چانس ضائع ہو جاتا۔ بالکل اسی طرح مغل پورے ہندوستان میں کمزور ہوئے، لیکن آزاد ریاست کا چانس صرف رنجیت سنگھ نے لیا۔ وہ بھی اگر ہندوستان کے دوسرے 25 کروڑ باشندوں کی طرح چپ چاپ بیٹھا رہتا یا پھر گجرانوالہ فتح کرنے کے بعد صبر کر لیتا تو وہ بھی 10-20 برس میں ختم ہو جاتا۔ دوسرا چانس ونچورا تھا۔ نیپولین کی شکست کے بعد فرانس اور اٹلی کے بے شمار جنرل نوکریوں کی تلاش میں ہندوستان آئے۔ ونچورا بھی ان میں شامل تھا۔ رنجیت سنگھ واحد حکمران تھا جس نے ونچورا کو چانس دیا۔ اپنی فوج کا سکھ بڑا حصہ اس کے حوالے کیا اور ونچورا نے نہ صرف نوشہرہ اور وزیر آباد میں گورننس کی مثال قائم کر دی بلکہ حکومت جلال آباد کے پہاڑوں تک پھیلا دی۔ راجہ رنجیت سنگھ اگر ونچورا کا چانس نہ لیتا اور ونچورا بھی اس کی پیشکش قبول نہ کرتا تو یہ کہانی بھی گجرانوالہ کی گلیوں میں جذب ہو جاتی، اور اگر مورگن فریمن بھی ڈرامہ استاد کی پیشکش پر سر ہاں میں نہ ہلاتا تو مورگن فریمن بھی آسکر ونر اداکار نہ بنتا، یہ بھی گرین ووڈ کے ہائی اسکول کے براندے میں ضائع ہو جاتا، بالکل اسی طرح جس طرح اسکول کے دوسرے لاکھوں طالب علم گمنامی کے اندھیرے کی سیاہی بن گئے۔ مقدر چانس ہوتا ہے،
قدرت یہ چانس ہمیں روز دیتی ہے، ہمارا کمال بس اتنا ہے کہ ہم اس چانس کو مس نہ ہونے دیں، ہم اسے فوراً گرفت میں لے لیں۔ آپ بھی دائیں بائیں دیکھیں، چانس آپ کے ساتھ بھی کھڑا ہوگا۔